बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब सैफ अली खान पर हमले वाला मामला ये सुलझने के बजाय मजीद उलझता चला जा रहा है। अब तहकीकात का आगाज कर दिया गया है और तहकीकात इस बात की हो रही है कि सैफ अली खान पर यह हमला किया नहीं बल्कि करवाया गया, और करवाने वाला कोई और नहीं बल्कि खुद सैफ अली खान थे। और लोगों ने सैफ अली खान को काफी ज्यादा ट्रोल करना शुरू कर दिया। पुलिस ने तहकीकात करना शुरू कर दी कि एक शख्स जिस पर बाकायदा तौर पर हमला किया गया हो, बड़ा बड़ा खौफनाक किस्म का, जानलेवा किस्म का यह हमला था, और एक शख्स सैफ अली खान की बैकबोन के अंदर हमला करता है और उसमें छुरा घुसेड़ देता है इतनी फोर्स के साथ, इतनी ताकत के साथ कि वो जो छुरा होता है, वो खंजर होता है, वो सैफ अली खान की कमर की हड्डी के अंदर फंस जाता है और उसको बाकायदा तौर पर उसका 2.5 सेंटीमीटर का हिस्सा ऑपरेशन करने के बाद, न्यूरो सर्जरी करने के बाद निकाला जाता है। लेकिन उसी के वाक़े के 3 दिन के बाद लीलावती अस्पताल से सैफ अली खान बाहर निकलते हैं। अपने घर नहीं जाते बल्कि दूसरे घर जाते हैं, फॉर्च्यून हाइट्स उसका नाम है। और जब वहां पर पहुंचते हैं तो हशाश बशाश, मतलब उनको देख के लग नहीं रहा कि 3 दिन पहले इन पर जानलेवा हमला किया गया। मतलब बैकबोन पर या कमर की हड्डी पर एक सुई भी चुभती है तो इंसान कांप उठता है ना। लेकिन अब इसकी तहकीकात का आगाज कर दिया गया है, लेकिन इसकी हकीकत क्या है आज मैं आपको बताता हूं। बेसिकली सैफ अली खान लीलावती अस्पताल से जैसे ही डिस्चार्ज होते हैं, उन पर एक और क़यामत टूट पड़ती है। जो भारतीय हुकूमत है वो सैफ अली खान की 15,000 करोड़ की प्रॉपर्टी को लेना चाहती है। कितनी? मैं दोबारा मेंशन कर रहा हूं, 15,000 करोड़ की प्रॉपर्टी है सैफ अली खान की, जिसको भारतीय हुकूमत लेना चाहती है। लेने का मतलब यह मत समझिएगा कि खरीदना चाहती है, ऐसा नहीं है, हथियाना चाहती है भारतीय हुकूमत। अब उसकी वजह क्या है ये मैं आपको पूरी डिटेल इस वीडियो के अंदर बताता हूं। बड़ी दिलचस्प किस्म की कहानी है, आप इसको आखिर तक जरूर सुनिएगा। बेसिकली होता ही है, सैफ अली खान पटौदी खानदान के नवाब तो हैं, लेकिन साथ साथ वो भोपाल के नवाब भी हैं। सैफ अली खान की एक खानदानी जमीन है, जिसे आप पुश्तैनी जमीन भी कह सकते हैं, भोपाल के अंदर, और ये 100 एकड़ पर मुश्तमिल है। जो जमीन है ना वो 100 एकड़ पर मुश्तमिल है और इसमें तकरीबन 1.5 लाख खानदान है जो क्या बात है। आज की मालियत में भारतीय रुपीस के अंदर उसकी जो कीमत है ना वो 15,000 करोड़ रुपए है। लेकिन अब भारतीय हुकूमत इसको हथियाना क्यों चाहती है? बेसिकली जो भोपाल के नवाब थे हमीदुल्ला खान साहब, उनकी 2 बेटियां थी। एक का नाम था साजिदा सुल्तान और दूसरी का नाम था आबिदा सुल्तान। आबिदा सुल्तान बड़ी बेटी थी, जो कि 1947 में जब पाकिस्तान और भारत अलग हुए थे, पार्टीशन हुआ था, उसके बाद ये आबिदा सुल्तान साहिबा पाकिस्तान आ गई थी और साजिदा सुल्तान साहिबा भारत में रही थी। और उन्होंने सैफ अली खान के जो दादा हैं इफ्तिखार अली खान पटौदी, उनसे शादी कर ली थी और उसके बाद ये खानदान आगे बढ़ा था। अच्छा जनाब, उसके बाद मामला आगे बढ़ते चले गए। साल आया 1968 का, और उसके बाद भारत की कानून के अंदर एक कानून का इजाफा किया गया। वो कानून था शत्रु प्रॉपर्टी एक्ट। अभी शत्रु प्रॉपर्टी एक्ट क्या कहता है? शत्रु प्रॉपर्टी एक्ट ये कहता है कि जनाब जो लोग पार्टीशन के वक्त पाकिस्तान चले गए थे, पाकिस्तान आ गए थे, उनकी जो प्रॉपर्टी है उस पर उनके घर वालों का नहीं, उनके रिश्तेदारों का नहीं, उनके बच्चों का नहीं, बल्कि हुकूमत का हक है। जो भारतीय हुकूमत है, सरकार है, उनका हक है। ये शत्रु प्रॉपर्टी एक्ट ये कहता है 1968 का। अब होता यह है कि जो भारतीय हुकूमत है, जो उनकी रियासत है, वो ये मानती है कि जो ये भोपाल की जमीन है ना 100 एकड़ पर मुश्तमिल, जिस पर सैफ अली खान बाकायदा 2015 से केस लड़ा है, 10 साल से केस लड़ा है, इस पर बेसिकली जो हकदार थी वो थी आबिदा सुल्तान साहिबा, जो कि पार्टीशन के वक्त पाकिस्तान आ गई थी। मतलब वही समझते हैं कि 100 एकड़ की जमीन की असल मालिक आबिदा सुल्तान साहिबा थी, ना कि साजिदा सुल्तान साहिबा, जिनके खानदान को चलते चलते ये सैफ अली खान का खानदान तक आ जाता है। तो उनका ये मानना है कि जनाब ये जमीन जो है वो सैफ अली खान की नहीं है बल्कि आबिदा सुल्तान साहिबा की है, जो कि पाकिस्तान चली गई थी। और शत्रु एक्ट के तहत अब इस पर सैफ अली खान का या उनके खानदान का किसी किस्म का कोई हक नहीं है, बल्कि इसमें भारतीय हुकूमत का हक है। अब ये मामला कोर्ट के अंदर जाता है। कोर्ट जो है वो सैफ अली खान को, उनकी वालिदा शर्मिला टिगोर को, उनकी बहन सोहा को और सबा को नोटिस जारी करती है और कहती है कि जनाब आप अपना जवाब जमा कराइए। सैफ अली खान और उनका पूरा खानदान इस नोटिस को हवा में उड़ा देता है और कोई जवाब जमा नहीं कराता। यहां तक कि वक्त ऐसा आ जाता है कि जवाब जमा कराने की जो मोहलत होती है ना वो भी खत्म हो जाती है।
اس کے بعد یہ عدالت معاملہ اپر کورٹ کے اندر آتا ہے، اور اپر کورٹ کے اندر سیف علی خان اب یہ سارا معاملہ لڑا ہے اس کیس کا، یعنی زمین کی حقدار ہونے کے ناطے یہ جو ہے وہ کیس عدالت کے اندر چلا گیا، اور اس وقت بھارتی حکومت ورسز سیف علی خان اس کیس کو لڑ رہا ہے۔ لیکن بھارت کی جو حکومت ہے اس کی نظر اس پراپرٹی پر ہے جو کہ 100 ایکڑ پر مشتمل ہے۔ اگر سیف علی خان یہ کیس ہار جاتا ہے تو یہ زمین ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اور یہ نکل کے بھارت کی حکومت کے پاس چلی جائے گی۔ سیف علی خان کو اس کا 1% بھی نہیں ملے گا۔ 15,000 کروڑ کی یہ پراپرٹی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر سیف علی خان یہ کیس جیت جاتا ہے نا تو وہ بالی ووڈ کے سب سے زیادہ امیر ترین ایکٹر کہلائے جائیں گے۔ یہ وہ معاملہ ہے جس کو سیف علی خان کے حملے کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ میڈیا ہائپ کریٹ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنے کے لیے یہ سارا ناٹک کرا گیا۔ اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں حقیقت کیا ہے، لیکن یہ تمام چیزیں اس وقت سامنے آئی کہ سیف علی خان 3 دن کے بعد نیورو سرجری کے بعد، ارے بھائی نیورو سرجری مذاق نہیں ہوتی ہے یار، اگر آپ کے گھر میں ڈاکٹر ہے یا کوئی رشتہ دار ڈاکٹر ہے تو اس سے ذرا پوچھ لیجیے گا نیورو سرجری ہوتی کیا ہے، اور بیک بون کے اندر 2.5 سینٹی میٹر کا اگر خنجر کا ٹکڑا پھنس جائے نا تو اس کے بعد کتنے عرصے تک انسان جو ہے نا وہ بیڈ ریسٹ پر رہتا ہے، چلنا تو چھوڑیے، مطلب اٹھنے میں اس کو بھی مشکلات ہوتی ہیں، اور سیف علی خان تو باقاعدہ واک کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ پھر دوسری بڑی بات، سیف علی خان پر جس نے حملہ کیا اور جس شخص کو حراست میں لیا گیا، شریف الاسلام غالباً اس کا نام بتایا جا رہا ہے نا، وہ جو بنگلہ دیش کا کہہ رہے ہیں کہ رہائشی ہے، اور بھارت وہ صرف چوری چکاری اور ڈکیتی کرنے کے لیے آیا تھا، ان دونوں میں کسی بھی طور پر مماثلت نظر نہیں آتی، کسی بھی طور پر مماثلت نظر نہیں آتی۔ تو یہ وہ کوسچنز ہیں جو کہ اٹھائے جا رہے ہیں۔ پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب اتنا کچھ ہو گیا، گھر کے اندر ایک گاڑی موجود نہیں، گھر کی سیکیورٹی کہاں تھی، اچانک گھر کے اندر کیسے گھر گیا ایک ایسا شخص جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھائی میں جس گھر کے اندر جا رہا ہوں وہاں کہاں کہاں کیمرہ لگا ہوا ہے اور کہاں کہاں سیکیورٹی کے معاملات ہیں، لیکن وہ سب چیزوں سے واقفیت رکھتے ہوئے باقاعدہ اندر بھی پہنچتا ہے اور سیف علی خان پر حملہ بھی کر دیتا ہے۔ اور حیرت اچنبے کی بات یہ ہے کہ اس حملے کے 3 دن کے بعد سیف علی خان صاحب ہاسپٹل سے ہاتھ لہراتے ہوئے نکلتے ہیں، اور دیکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ جناب ہی از فٹ اینڈ فائن، مطلب اس میں ان کو کوئی چوٹ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ لیکن اب ان دونوں معاملات کو، یعنی پراپرٹی کے 15,000 کروڑ کے معاملے کو اس حملے کے معاملے سے جوڑا جا رہا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب اس کے اندر ایک بہت بڑی کانسپریسی ہے جس کی تحقیقات ہونا ضروری ہے۔ اب سیف علی خان کی جو گھر کی وہ سیکیورٹی ہے وہ رونت رائے، آپ کو یاد ہوگا مسٹر بجاج کے نام سے جو مشہور تھے، ان کے حوالے کر دی گئی ہے، اور اب لیٹس سی آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے۔ مجھے تو خود بڑی حیرت ہوئی کہ ایک ایسا شخص یار جس پر حملہ ہوتا ہے وہ اس طرح سے نکل کے چلنا پھرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہاں پر لوگوں کو تھوڑا سا حیرت ہوئی ہے کہ یار یہ کیا ہوا ہے، کیونکہ حملہ یا تو واقعی اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ حملہ ہوا، ایک شخص گھر کے اندر گھسا، سی سی ٹی وی ویڈیو ہے، مارا، خنجر مارے، یہ تمام چیزیں، لیکن اس کو بہت زیادہ بڑھا چڑھا کے پیش کیا گیا تاکہ اس پراپرٹی کے جو کیس میں کہیں نہ کہیں اس کا فائدہ حاصل کیا جا سکے۔ اب آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔